हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं अपने प्यारे बहन भाइयों के लिए बहुत ज़बरदस्त हॉरर स्टोरी लेकर आई हूँ। आई होप आपको मेरी आज की स्टोरी बहुत अच्छी लगेगी। बट आपने आज की स्टोरी कंप्लीट सुननी है, तो आपने मुझे कमेंट में बताना है आपको मेरी आज की स्टोरी कैसी लगी है। आज की स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि वो हम सबको हर शर, हर नापाक ताकत, हर काले इल्म और हर नज़र बद से महफूज रखे। आमीन सुम आमीन। आज की स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलें आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। वो मोहब्बत जो जादू बन गई। ये कहानी किसी फिल्म का सीन नहीं, ना ही किसी किताब से ली गई। ये कहानी मुझे एक ऐसी औरत ने सुनाई थी जो आज भी किसी लड़की का नाम सुन ले तो कांप जाती है। वो कहती है, आयशा एक आम सी लड़की थी, सादा, खामोश और हद से ज़्यादा जज्बाती। इसकी दुनिया बस एक ही इंसान के गिर्द घूमती थी, अहमद। अहमद इसका दूर का रिश्तेदार था। अक्सर घर आता जाता, हंसता, बातें करता और आयशा की आंखों में हर बार एक नया ख्वाब छोड़ जाता। आयशा ने कभी अहमद से अपनी मोहब्बत का इजहार ही नहीं किया, मगर इसका दिल हर नमाज के बाद बस एक ही दुआ मांगता था, या अल्लाह अहमद सिर्फ मेरा हो जाए। लेकिन मसला ये था कि अहमद के दिल में कोई और बसा हुआ था। वो महरीन थी, अहमद की कज़न, खूबसूरत, पुरएतमाद और ख़ानदान की सबसे पसंदीदा लड़की। जब आयशा को ये पता चला कि अहमद महरीन से शादी करना चाहता है, तो इसके अंदर कुछ टूट गया। वो रोई, इसने दुआएं की, इसने सब्र की कोशिश की। लेकिन जब इंसान का दिल सब्र मानने से इनकार कर दे, तो वो ऐसे रास्ते चुनता है जहां शैतान खुश हो जाता है। एक दिन आयशा की एक पुरानी सहेली इसके घर में आई और आहिस्ता आवाज में बोली, अगर तू वाकई अहमद को चाहती है तो एक रास्ता है। आयशा ने चौंक कर पूछा, कौन सा रास्ता? सहेली ने नजरें झुका ली। काला इल्म। आयशा के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। दिल ने कहा नहीं, मगर मोहब्बत ने कहा हाँ। चंद दिन बाद एक वीरान गांव पहुंची, जहां रात को कुत्ते भी नहीं भौंकते थे। वहां एक बूढ़ी औरत रहती थी, जिसकी आंखें इंसानी नहीं लगती थी। बूढ़ी औरत ने आयशा को ऊपर से नीचे तक देखा और कहा, ये मोहब्बत नहीं, ये जिद है, और जिद का अंजाम हमेशा खून होता है। आयशा ने रोते हुए कहा, मुझे अहमद चाहिए, किसी भी कीमत पर। बूढ़ी औरत मुस्कुराई, ऐसी मुस्कुराहट जो कब्रिस्तान में भी ना दिखाई दे। बूढ़ी औरत ने शर्त रखी कि ये जादू मामूली नहीं, ये अहमद की रूह पर वार करेगा और इसके बदले कुछ ना कुछ तुझे भी देना पड़ेगा। आयशा ने पूछा, क्या? बूढ़ी औरत ने कहा, तेरी नींद, तेरा सुकून और तेरी आखिरी खुशी। आयशा मान गई। आधी रात को एक कमरे में काले कपड़े बिछाए गए, जलते चिराग, अनजानी जुबान के अल्फाज और अहमद का नाम बार बार लिया जाने लगा। अचानक कमरे का दर्जा हरारत गिर गया, दीवारों पर साए चलने लगे और आयशा के कान में किसी ने सरगोशी की, अब वो तेरा है। आयशा बेहोश हो गई।
اگلے دن سے احمد بدلنے لگا. وہ مہرین سے بات کرتے ہوئے چڑچڑا ہو جاتا تھا. اسے اس کا چہرہ برا لگنے لگا. نیند میں چیخیں مارتا. اور عجیب بات یہ تھی وہ بے اختیار عائشہ کی طرف کھینچنے لگا. وہ اسے دیکھے بغیر سانس نہیں لے پاتا تھا. مہرین نے محسوس کیا کہ کچھ تو غلط ہے. وہ احمد کے چہرے کو دیکھ کر کہتی تم پہلے جیسے نہیں رہے. احمد بس خاموش رہتا. عائشہ خوش تھی, بہت خوش, لیکن خوشی زیادہ دن نہیں ساتھ رہی. جب وہ ناپاک راستے سے آئی ہو. چند ہفتوں بعد عائشہ نے خواب دیکھنا شروع کیے. خواب میں وہی بوڑھی عورت اس کے بستر کے پاس کھڑی ہوتی اور کہتی قیمت ادا کرو. عائشہ چیخ کر جاگ جاتی. کمرے میں کسی کے چلنے کی آواز آتی. آئینے میں کبھی کبھی کسی اور کا عکس دکھائی دیتا. ادھر احمد کی حالت اور خراب ہوتی جا رہی تھی. وہ خود سے باتیں کرنے لگا. کہتا وہ مجھے چھوڑ نہیں رہے, وہ میرے اندر ہیں. ایک رات احمد نے مہرین کو فون کر کے کہا میری جان خطرے میں ہے, مجھے کچھ مجھے کنٹرول کر رہا ہے. اسی رات احمد بے ہوش ہو گیا. گھر والوں نے کسی نیک عامل سے رجوع کیا. عامل نے آتے ہی کہا یہ محبت نہیں, یہ شدید کالا جادو ہے اور یہ کسی قریبی نے کروایا ہے. عائشہ کے پاؤں تلے زمین نکل گئی. عامل نے احمد پر دم کیا تو احمد چیخ اٹھا عائشہ مجھے چھوڑ دو, مجھے آزاد کر دو. سب کی نظریں عائشہ پر جا ٹھہری. وہ ٹوٹ گئی. اس نے سب کچھ سچ بتا دیا. انجام کیا تھا؟ جادو توڑا گیا مگر قیمت کے بغیر نہیں. احمد بچ گیا مگر اس کی یادداشت ہمیشہ کے لیے متاثر ہوگی. وہ آج بھی کچھ راتوں میں اچانک جاگ کر کہتا ہے وہ مجھے دیکھ رہی ہے. مہرین کی شادی کہیں اور ہوگی اور عائشہ پاگل خانے میں ہے. وہ آئینے کے سامنے بیٹھ کر مسکراتی ہے اور کہتی ہے وہ میرا تھا, بس چند دن کے لیے ہی صحیح. دوستو, یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی, کیونکہ کالا جادو کبھی صرف ایک زندگی برباد نہیں کرتا, اور اگر محبت میں حد پار کر لی جائے تو محبت سب سے زیادہ خوفناک چیز بن جاتی ہے. اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے, آمین ثم آمین. تو جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے یہ بھی شیئر کروں گی کہ کبھی بھی کسی کو اپنی کوئی بھی امپورٹنٹ چیز جو آپ کو سب سے پیاری ہو کبھی کسی سے شیئر نہ کریں. ہمیں نہیں پتا ہمارے ساتھ کون حسد کر رہا ہے, کون ہمارے ساتھ اچھا یقین سے چل رہا ہے تو کون ہمارے ساتھ حسد کرتا ہے. سو پلیز اپنی خوشیاں کسی سے شیئر نہ کیا کریں. تو جانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی پلیز پہلے میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب لازمی کرنا ہے جانے سے پہلے, اوکے. تو مجھے آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے آج کی اسٹوری آپ کو کیسی میری لگی ہے. تو انشاءاللہ میں ایسے زبردست ہارر اسٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. اپنے ڈھیر ساری دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.